हिकु दफ़े मूसा खे मुझाए विधो हो, खांसि पुछियो हुयुमि तो 1,24,000 नबी मोकिलिया आहिनि, उन्हनि में हिकु बि नबियाणी न आहे, तो ईअं छो कयो? जवाब ॾियण बदिरां ख़ुदा हेॾा होॾा ॾिसण लॻो। मूंखे ख़बर आहे तो ईअं छो कयो। मूंखे चयो तोखे माउ ऐं ममता जे बारे में का ख़बर ई कोन्हे। मूं ॾांहुं ॾिसंदे चयईं, मूंसां गॾु रहंदे रहंदे तूं पाण खे ख़ुदा थो सम्झे? चयोमांसि मां ख़ुशि नसीबु आहियां जो ख़ुदा न आहियां। मूंखे हिकु माउ जनमु ॾिनो आहे, तंहिं करे मूंखे औरत जी अज़मत जी ख़बर आहे। चयमि ख़ुदा तूं ॾाढो बदनसीबु आहीं, तोखे कंहिं माउ जनमु ई न ॾिनो, तंहिं करे तोखे ख़बर ई न आहे त हिकु माउ ऐं हिकु माउ जी ममता छा थींदी आहे। ख़बर हुजे हा त 10-15 नबियाणियूं ज़रूरु मोकिले हा। तूं हीअ दुनिया मर्दनि लाइ ठाही आहे, रावणनि ऐं राकासनि लाइ ठाही आहे। ख़ुदा चयो त हिकदमि औरत करे छॾिजांइ। चयोमांसि अहिड़ो कर न कजांइ, अहिड़ो कर न कजांइ। हिकदमि चयुमि मूंखे 4 घर वारियूं आहिनि। हिकदमि चयो अहिड़ो कर न कजांइ, मूंखे 4 घर वारियूं आहिनि, 4 ॿाहिरि वारियूं आहिनि। मां औरत थी पयुसि त अज़दवाजी ज़िंदगी में ख़लल पवंदो, शरई मसइला पैदा थींदा ऐं इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान ख़ुदा जे आइन में तरमीम करणी पवंदी। ख़ुदा जो इहो वॾो गुण आहे जो ख़ुदा खे माउ न आहे। ख़ुदा जो वॾो अवगुण आहे जो ख़ुदा खे माउ न आहे। हुनखे कंहिं बि न ॼणियो आहे। ख़ुदा जो हिकु ॿियो अवगुण ॾाढो दुखदायक आहे, जेके ॾुख ईंदड़ आहे, अफ़सोसनाक आहे। सॼे जग जहान लाइ जोड़ा पैदा कयईं, झिरक लाइ झिरकी, शींहं लाइ शींहण ऐं माण्हुनि ऐं मिरुनि लाइ बि जोड़ा ख़लकिया अथई, पर पाण खे छड़ो छांड रखियो अथई। औरत ने, किसी ने सवाल किया ना किसी शख्स से कि अल्लाह ने औरत में कोई पैगंबर क्यों नहीं भेजा। उनकी नीयत थी तौहीन करने की औरत की, कि यार कोई पैगंबर अल्लाह ने औरतों में नहीं भेजा। तो उन्होंने कहा कोई पैगंबर ऐसा नहीं है जो अल्लाह ने औरत के बतन के बगैर पैदा किया हो, जिसको और औरत ने बचपन में दूध ना पिलाया हो और अपनी छाती से ना लगाया हो और 2.5-3 साल 10 साल 15 साल तक उसकी खिदमत ना की हो। अगर वो माँ अपने बच्चे की ऐसी खिदमत ना करती तो पैगंबर को वो मकाम ना मिलता। लेकिन अल्लाह ने तकदीर में लिखा हुआ था। ऐसा तो हुआ है कि बगैर बाप के अल्लाह ने पैगंबर पैदा किया हजरत ईसा को, मगर औरत के कोख के बगैर अल्लाह ने कोई पैगंबर भी पैदा नहीं किया। बाप से महरूम करके पैदा किया है, मगर माँ के बगैर अल्लाह ने कोई पैगंबर भी पैदा नहीं किया। तो औरत का सबसे बड़ा शरफ कुरान की नजर में वो क्या है कि वो नस्ल बढ़ाती है। नहीं आ रही मेरे ख्याल है बात समझ। आप कह सकते हैं कि चोर भी तो पैदा होते हैं, ये जितने चोर पैदा हुए ये किसने पैदा किए हैं? बोलो ना भाई, ये भी तो औरतों ने पैदा किए हैं। जितने लुटेरे उचक्के करप्ट लोग हैं, ये भी बड़े बड़े इस्लाम दुश्मन, ये भी किसने पैदा किए? बोलो भाई, औरत ने। ये गलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु मौलूदी यूलदु अलल फितरा फ़अबाहु युहव्विदानिही औ युनस्सिरानिही औ युमज्जिसानिही। हर बच्चा नेक पैदा होता है, माहौल उसे बिगाड़ देता है। औरत कभी खराब बच्चा पैदा नहीं करती, माहौल या वालिदैन मिलके या मुआशरा उसको क्या कर देता है? चोर बना देता है। तो अगर कोई बच्चा चोर है तो वो औरत के खाते में नहीं डाला जाएगा। औरत के खाते में जब डाला जाएगा जब उसने खुद चोर बनाया हो उसको। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। जब उसने चोर बनाया हो उसको, तो कोई मां अपने बच्चे को चोर बनाना नहीं चाहती। और अगर कोई चोर बनाने का इरादा है किसी का पहले से, तो वो पैदा ना करे। हम कब कह रहे हैं कि वो पैदा करे? हम जो नस्ल बढ़ाने की तरगीब दे रहे हैं उन लोगों को थोड़ी दे रहे हैं जिनका बाकायदा ये इरादा है कि मैं नियत करता हूं शादी से कि देखे मेरे चोर बच्चे पैदा हों। अगर आपने पहले से ये नियत की हुई है तो हम नस्ल बढ़ाने के कायल, हम कह रहे हैं नहीं बढ़ाओ, आपको इजाजत नहीं है नस्ल बढ़ाने की। हम तो उन वालिदैन की बात कर रहे हैं जो चाहते हैं कि हमारे बच्चे नेक पैदा हों। कैसे समझाएं मेरे भाई, कदर कर लो इससे पहले के पाबंदियां लगें, ठीक है ना।
عورت کے مختلف روپ ہیں, بہت سارے کردار ہیں عورت کا معاشرے میں, وہ سب درست ہیں, لیکن قرآن کی نظر میں عورت کا سب سے بڑا کردار کیا ہے کہ وہ کیا کرتی ہے, آپ کو نسل دیتی ہے. زمین کے بڑے بڑے کردار ہوتے ہیں, اللہ نے زمین سے تعبیر کیا, زمین میں مکان بھی بنایا جا سکتا ہے, زمین میں سوئمنگ پول بھی بنا سکتا ہے کسان جو ہے, لیکن زمین جو انسانیت کی خدمت کر رہی ہے, سب سے بڑی خدمت کیا ہے, پیداوار دے رہی ہے. اگر یہ زمین بانجھ ہو جائے اور آلو پیاز ٹماٹر پیدا کرنا چھوڑ دے تو ڈیفنس کے ہزار گز کے بنگلوں کا مزہ بھی کرکرا ہو جائے گا. تو زمین کے مختلف کام ہیں, وہ جاگنگ کے کام بھی آتی ہے, حقیقت ہے, اس میں آپ ہوا خوری بھی کر سکتے ہو, لیکن زمین کا جو سب سے بڑا کردار ہے وہ کیا ہے, پیداوار. تو بیوی کا کے بہت سارے کردار ہیں, وہ آپ کی خدمت بھی کرتی ہے, آپ کی دل جوئی کا سبب بھی بنتی ہے, اور آج کل تو جاب کر کے آپ کو بھی کھلاتی ہے اور آپ کے بچوں کو بھی کھلاتی ہے, ٹھیک ہے نا. بہت سارے معاشرے میں عورت کا کردار ہیں, لیکن عورت کو جو تخلیق کیا گیا, جو بنیادی وجہ ہے عورت کی, وہ اور جس کی وجہ سے اللہ نے اس کا شرف اور مقام بڑھایا ہے, وہ سب سے بڑی وجہ کیا ہے کہ وہ نسل پیدا کرتی ہے. آپ کی ماں کا سب سے بڑا کردار, سب سے بڑا جو خدمت ہے آپ کی, وہ کیا ہے؟ یہ نہیں کہ اس نے روٹیاں پکا کے کھلائی ہیں, یہ نہیں کہ وہ آپ کے گھر میں جو ہے نا آپ کا انتظار کرتی ہے. سب سے بڑا کردار یہ کہ اس نے آپ کو جنا ہے. نہیں یار یار بات, تبھی قرآن اس جننے والی صفت کو سب سے زیادہ ہائی لائٹ کرتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, ہم نے انسان کو حکم دیا کہ والدین کا بہت زیادہ احترام کرے, بہت اچھا سلوک کرے. کیوں؟ حملتہ امہ کرہن ووضعتہ کرہا, ماں تکلیف سے بوجھ اٹھاتی ہے اور تکلیف سے جنتی ہے. وحملہ وفصالہ 30 شہرا, 2.5 سال کی مدت ہے جس میں پیٹ میں بوجھ اٹھانا, جننے کا بوجھ, اور پھر گود میں اٹھائے رکھنا. کم سے کم 2.5 سال کی مدت کی ایسی تکلیف ہے جس میں ماں کو دن رات ایک کرنے پڑتے ہیں بچے کی خدمت کے لیے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کا حق باپ سے 3 گنا زیادہ بتایا. تو یہ نیچر ہے, یہ فطرت ہے, یہ فطرت نے ذمہ داری لگائی ہے اس کی, اور آپ اس سے وہی کام روک رہے ہو, باقی سارے کام اس سے. بولو بھائی, آپ بولو میری امی کی خدمت بھی کرو, حالانکہ شادی کا بنیادی مقصد آپ کی امی کی خدمت نہیں ہے. آپ اسے روٹیاں بھی پکاؤ, میں صبح 3 پراٹھے پکا دو, چائے بنا دو, حالانکہ عورت کا بنیادی مقصد, بولو نا بھائی, کرنا چاہیے اس کو, چائے بنانی چاہیے, 3 پراٹھے کے 4 پراٹھے بنا دے, اچھی بات ہے, آپ کی اماں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرے. لیکن نکاح اس کے لیے وضع نہیں کیا گیا ہے, نکاح وضع کیا گیا ہے نسل, جو جس کے لیے شادی کی ہے وہ کام کر نہیں رہے ہیں, اس میں بریک لگا رہے ہو, باقی سارے کام عورت سے لے رہے ہو. تو یہ خدا کی قسم پاگل پنے کی دلیل ہے, یہ پاگل ہونے کی علامت ہے, کیونکہ نیچر سے بغاوت کر کے کبھی بھی سکون کا راستہ اختیار نہیں کر سکتے. اب یہاں عورتیں تانا دیتی ہیں کہ بچے پیدا, سن بھی یوں گی عورتیں کہیں ہم کیا بچے پیدا کرنے کی مشین ہے, ہمیں یہی کام رہ گیا. تو میں کب کہہ رہا ہوں کہ یہی کام رہ گیا؟ عورت کے بہت سارے کردار ہیں جن میں سب سے بڑا کردار یہ ہے, صرف یہی نہیں ہے. جیسے مرد کے اللہ نے بہت سارے کام لگائے ہیں اس کے ذمے, لیکن مرد جب نکاح کرتا ہے یا عورت کسی مرد سے جب نکاح کرتی ہے تو سب سے بڑا مقصد عورت کا کیا ہوتا ہے؟ سہارا چاہیے اور معاشی. ارے بولو